दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं कि अगर आपकी उम्र 40 साल या इससे ज्यादा है तो आपने ये 5 असूल जरूर अपनाने हैं। आपको दिनों में फर्क महसूस होगा और बीमारी आपके करीब भी नहीं फटकेगी। कमजोरी की जगह ताकत ले लेगी और आप महसूस करेंगे कि जिस्म पहले से भी ज्यादा यंग रह रहा है। देखें, 40 साल के बाद हमारा जिस्म नेचुरली कुदरती तौर पर ढलने लगता है, लेकिन अगर हम कुछ आदतें अगर ठीक कर लें तो हमारा जिस्म ताकत की तरफ वापस लौटने लगता है। तो मैं आपको 5 ऐसी आदतें बताने जा रहा हूं जो 40 साल के बाद आपने लाजमी अपनानी है। नंबर 1 सबसे जरूरी दोस्तों, अगर आपकी उम्र 40 साल के लगभग है या 40 साल से ऊपर है तो लहसुन के साथ दोस्ती करनी पड़ेगी। लहसुन के साथ दोस्ती इसलिए करनी पड़ेगी क्योंकि लहसुन जो है ये आपकी शरेयानों को बंद होने से, तंग होने से रोकता है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो शरेयानें जो हैं वो हमारे जिस्म की वो स्टिफ हो जाती हैं, सख्त हो जाती हैं और वो नैरो होने लगती हैं, मतलब तंग होने लगती हैं, जिसकी वजह से उनमें क्लॉट जमता है और आगे जाके दिल की नालियां तंग होने की वजह से ब्लड प्रेशर तेज होता है। इसके अलावा दिल के दौरे के चांसेस बढ़ जाते हैं और फिर फालिज के खतरे भी बढ़ जाते हैं। तो अगर आप लहसुन का इस्तेमाल बाकायदगी से करते हैं, बाकायदगी से, मैं दोबारा ये कह रहा हूं, ये नहीं कि 1 महीना कर लिया फिर छोड़ दिया, इसको अपनी आदत का हिस्सा बना लें, तो आप देखेंगे कि ये आपके खून की जो गर्दिश है उसको भी बेहतर करेगा। अगर आपके हाथ मुंह सोते हैं, जलते हैं, वो भी बेहतर होगा। और वो लोग जो कि कहते हैं कि हमें कोलेस्ट्रॉल की दवाइयां खानी पड़ती हैं तो दवाई कम होती चली जाएगी, ब्लड प्रेशर रूटीन पे रहने लगेगा, सतह के ऊपर 120-80 के पास रहने लगेगा। खाना कैसे है मैं बार बार बता चुका हूं कि आपने 1 से 2 कली लहसुन की लेनी है, उसको छीलना है, 5 मिनट के लिए या 10 मिनट के लिए इसको पड़ा रहने दें ताकि उसके अंदर जो एलिसिन नामी कंपाउंड होता है वो एक्टिवेट हो जाए। उसके बाद इसको पानी के साथ निगल लें। अब लोग पूछेंगे इसको खाना कब है? आप नाश्ते में भी खा सकते हैं, रात को भी खा सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। लेकिन अगर आपको मैदे में तेजाबियत रहती है तो फिर ज्यादा बेहतर है कि आप इसको निहार मुंह इस्तेमाल ना करें, वरना तेजाबियत बढ़ सकती है। अगर आपको मैदे में तेजाबियत रहती है तो आप इसको नाश्ता करने के बाद 1 या 2 कली इस्तेमाल कर लें, आपको मुकम्मल फायदे मिलेंगे। और एक और बात, ये मर्दों में जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है ये लहसुन उसको भी बढ़ाता है। तो इस चीज का भी आपको फायदा होगा। अगर आप 40 साल के बाद लहसुन इस्तेमाल करते हैं तो आप ताकतवर भी रहेंगे, स्टेमिना भी अच्छा रहेगा, कोलेस्ट्रॉल भी ठीक रहेगा आपका। दूसरा जो बड़ा तरीका है सेहतमंद रहने का 40 साल के बाद, वो ये है कि आपने लाजमी पट्ठों की वर्जिश करनी है। मैं यहाँ पे पट्ठों की वर्जिश की बात कर रहा हूं, मैं रनिंग की, कार्डियो की बात नहीं कर रहा। हम में से अक्सर लोग वॉक जरूर करते हैं लेकिन वो समझते हैं कि जिम जाने की तो जरूरत नहीं है। बिल्कुल जिम जाने की जरूरत नहीं है, ये मैं भी कहता हूं, मैं भी जिम नहीं जाता, लेकिन मैंने अपने घर के अंदर डंबल्स रखे हुए हैं। वजन, वेट लिफ्टिंग बहुत जरूरी है। इसको वजन उठाने को वेट लिफ्टिंग भी कहते हैं और रेजिस्टेंस ट्रेनिंग भी कहते हैं, यानी आप अपने जिस्म को कुछ रेजिस्टेंस दे रहे हैं जिसको आपका जिस्म उठा रहा है। उससे होता क्या है, उससे जब आप वजन उठाते हैं तो बेसिकली आपके पट्टे मजबूत होते हैं और पट्टे आपकी जिंदगी की लाइफ इंश्योरेंस है बीमारियों के खिलाफ। अब रिसर्च ये कहती है कि वो लोग जिनके पट्टे मजबूत होते हैं वो लोग ज्यादा अच्छा जीते हैं और क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी होती है और वो मोहताजी से बचे रहते हैं, दूसरों पर डिपेंड नहीं करते। अल्लाह ताला सबको अपनी अपनी मोहताजी में रखे, इंसान की मोहताज कभी ना करे। तो अगर आप चाहते हैं कि आपने मोहताजी से बचना है तो अपने जिस्म को मजबूत बनाना है। मजबूत बनाने के लिए क्या करना है? वजन उठाने। वजन उठाना कोई मुश्किल काम नहीं है। 5 किलो के डंबल घर में लेकर आए, यूट्यूब पे जाके देखें, आपको पता चल जाएगा। मेरी वीडियोस देख लें, मैं बार बार बताता हूँ कैसे वजन आपने उठाना है, बिगनर्स ने, और ये खवातीन भी उठाएं और मर्द भी उठाएं। और 40 साल के बाद तो लाजमी उठाएं। थोड़े वजन से शुरू करें, बेशक 3 केजी के डंबल से शुरू करें। जब आप वजन उठाएंगे शुगर ठीक रहेगी, इंसुलिन रेजिस्टेंस कम होगी, आपकी जिस्म में जो इंसुलिन बन रही है वो बेहतर तरीके से काम करेगी, आपकी डिप्रेशन कम होगी, नींद अच्छी होगी, हाजमा बेहतर होगा, कब्ज कम होगी। वेट ट्रेनिंग के, रेजिस्टेंस ट्रेनिंग के इतने फायदे हैं कि वो एक वीडियो में बताए नहीं जा सकते। तो दोस्तों, 15 मिनट हफ्ते में 3 दिन, यानी पूरे हफ्ते में सिर्फ 45 मिनट के लिए अगर आप वजन उठा लेते हैं तो ये आपके लिए बहुत है और आपके जिस्म मजबूत रहेगा। क्योंकि 40 साल के बाद जिस्म ढलने लगता है, वो लोग जो वर्जिश करते हैं उनका जिस्म मजबूत रहता है। दूसरी बड़ी बात दोस्तों, कोशिश करनी है कि आपने अपने नाश्ते के अंदर प्रोटीन जरूर इस्तेमाल करें। अक्सर लोग 40 साल के बाद भी वही नाश्ता कर रहे होते हैं जो वो 20-25 साल की उम्र में कर रहे थे। ब्रेड खा रहे हैं, पराठा खा रहे हैं, रोटी खा रहे हैं। जब आप कार्बोहाइड्रेट से भरा हुआ नाश्ता करते हैं तो उससे आपकी शुगर एक दफा ऊपर जाती है और फिर नीचे आती है, जिससे थकावट होती है, सुस्ती रहती है, पूरा दिन कुछ काम करने को दिल नहीं करता। तो दोस्तों, अगर आपने फिट रहना है तो आपको नाश्ते में प्रोटीन जरूर इस्तेमाल करना पड़ेगा। 2 अंडे इस्तेमाल कर सकते हैं, दाल का इस्तेमाल कर सकते हैं, 10 बादाम इस्तेमाल कर लें।
اس کے علاوہ پروٹین کا قیمے میں ہوتا ہے، اس کے علاوہ دہی میں ہوتا ہے. تو یہ چیزیں آپ نے پروٹین زیادہ استعمال کرنی ہے. فائبر بھی استعمال کریں ساتھ. فائبر کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو کا دلیا استعمال کر سکتے ہیں. یہ بہت ہی پاورفل ٹونک ہے دوستو. یہ آپ نے 40 سال کے بعد اپنی ناشتے کے اوپر توجہ کرنی ہے اور پروٹین سے بھرپور ناشتہ کرنا ہے. چوتھا بڑا اصول جو 40 سال کے بعد آپ کی زندگی کا لازمی حصہ ہونا چاہیے وہ یہ کہ آپ نے دوستو نیند کے اوپر کمپرومائز نہیں کرنا. 6 سے 8 گھنٹے کی نیند ضرور لینی ہے. اچھا اب اس میں لوگ کہتے ہیں کہ سر ہمیں تو اتنی اچھی نیند نہیں آتی، ہمیں تو نیند دماغ چلتا رہتا ہے. دیکھیں اگر آپ کا دماغ چلتا رہتا ہے اور آپ کو نیند اچھی نہیں آتی اور آپ کے ذہن میں باتیں چلتی رہتی ہیں، یا آپ لائٹ سلیپر ہیں، لائٹ سلیپر کا مطلب یہ ہے کہ پاس کو آہٹ بھی ہو جاتی ہے، لوگوں کو جاگ آ جاتی ہے، آپ نے پھر بھی 6 سے 8 گھنٹے لیٹے ضرور رہنا ہے. جب آپ ریسٹ کرتے ہیں تو آپ کے دماغ کو سگنل یہی جاتا ہے کہ یہ بندہ ابھی ریسٹنگ موڈ میں ہے. اگر آپ نیند کے بارے میں بہت زیادہ سوچیں گے مجھے نیند کیوں نہیں آ رہی، کیا مسئلہ ہے، تو نیند اور خراب ہوگی. یہ سائیکل چل پڑتا ہے نیند کی خرابی کا. اور نیند کی خراب ہونے کے پیچھے بہت ساری وجہیں ہوتی ہیں. اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آپ کے اگر پیٹ صاف نہیں ہوتا، گٹ ٹھیک نہیں ہے، تو نیند کو جو بہتر بنانے والے ہارمون ہیں وہ کم ہوتے چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری نیند خراب ہوتی ہے. تو کوشش کرنا ہے کہ اپنے پیٹ کو ہمیشہ پریورٹی دیں، وہ چیزیں کھائیں جو آپ کے پیٹ کو صاف کرتی ہیں. فائبر والی غذائیں استعمال کریں، جس طرح السی کے بیج استعمال کریں، جو کا دلیا استعمال کریں، دہی کا استعمال کریں، سلاد ضرور استعمال کریں. یہ چیز آپ کی قبض کو آپ سے دور رکھے گی. قبض دور ہوگی تو پیٹ کے اندر جو ہارمونز بنتے ہیں، سیروٹونین جیسے ایک ہارمون ہے، اینڈورفن جیسے ایک ہارمون ہے جو آپ کے دماغ کو پرسکون رکھتا ہے، تو نیند آٹومیٹکلی بہتر ہوگی. تو نیند آپ نے 6 سے 8 گھنٹے ضرور لینی ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جلدی بستر پہ چلے جائیں. اور بستر پر جانے سے پہلے کوشش کریں کہ موبائل فون جو ہے وہ 1.5 2 گھنٹے پہلے دیکھنا بند کر دیں، تاکہ آپ کے ذہن کو سکون کا سگنل جائے اور نیند اچھی آئے. اور دوستو پانچواں بڑا اصول صحت مند رہنے کا 40 سال کے بعد وہ یہ ہے کہ آپ نے دوسروں کے ساتھ اپنا کمپیریزن نہیں کرنا. کمپیریزن کرنا جس کو ہم کہتے ہیں کہ مقابلہ کرنا لوگوں کے ساتھ، دوستو وہ جو چیز ہے وہ آپ کو شاید دنیاوی طور پہ تو فائدہ دے دے کہ آپ امبیشنز بڑی بڑی رکھتے ہیں، لیکن وہ اندر ہی اندر انسان کو ختم کرتی جاتی ہے. سوشل میڈیا کے اوپر ہم جب دوسروں کو دیکھتے ہیں کہ دوسرا اتنا اوپر چلا گیا، ہم اس کے مقابلے میں اوپر نہیں گئے، ہم کہاں ہیں، وہ کہاں پہنچ گیا، تو یہ چیزیں دل کے اندر ایک ملال لے کر آتی ہیں، غم لے کے آتی ہیں، ایک حسد کا فیکٹر لے کر آتی ہیں جو ہمارا کورٹیسول اوپر کرتا ہے اور خوشی والا ہارمون نیچے کرتا ہے، جس سے جسم میں سوزش بڑھتی ہے. یہ کہنے کو چھوٹی بات محسوس ہوتی ہے، لیکن یہ ہماری ہیلتھ کو بہت بری طرح سے متاثر کرتی ہے. ہمارا موڈ خراب رہنے لگتا ہے، کسی سے بات کرنے کو دل نہیں کرتا، ہم اوور تھنکر بن جاتے ہیں، زیادہ سوچنے لگتے ہیں. تو دوستو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو کچھ دیا ہے اس پہ راضی رہنا سیکھیں، شکر گزاری کو اپنی عادت بنائیں. اپنی زندگی میں نعمتیں دیکھیں، اتنی نعمتیں ہیں ہماری زندگی میں آلریڈی. ہم صحت مند ہیں، ہمارے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، ہم ہسپتال میں لیٹے نہیں ہوئے، ہمارے بچے ہمارے گھر والے جو ہیں وہ صحت مند ہیں، رات کو ہمارے پاس سر چھپانے کی جگہ ہے، ہمارے پاس رات کو کھانا کھانے کی اللہ تعالیٰ نے سہولت دی ہے، ہم بھوکے پیٹ نہیں سوتے. یہ بہت بڑی باتیں ہیں، ان پہ شکر گزاری کرنا سیکھیں، آپ فٹ رہیں گے. اگر آپ کو یہ 5 عادتیں اچھی لگی ہیں، ان کو اپنی زندگی میں ضرور اپنائیں. بیماریاں آپ سے دور رہیں گی. ورزش کریں، باہر کے بازاری کھانوں سے بچیں، میدے والی چیزوں سے بچیں. آپ فٹ رہیں گے، ینگ رہیں گے، طاقتور رہیں گے، اور 40 سال کیا آپ 90 سال تک بھی فٹ رہیں گے. اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب لوگوں کے کام آ سکے اور لوگ ہیلدی ہیبٹس کی طرف متوجہ ہوں. کھانا پینا اچھا کریں، نیند اچھی کریں، ہیلدی فوڈ کھائیں، قدرتی فوڈ کھائیں، اور دوائیوں سے دور رہیں. اپنا خیال رکھیں اور دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.